अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। आज की वीडियो में आपको पिछले चंद सालों के दौरान नशर होने वाले ट्रेडिशनल ड्रामास के बारे में बताएंगे, जिनमें आपको पाकिस्तान का कल्चर, यहाँ के लोगों का कल्चर और बहुत कुछ नजर आएगा। इसके साथ साथ रिहायशी स्टाइल और रिवायती लिबास भी इन ड्रामास का हिस्सा हैं। तो चलिए काउंटडाउन का आगाज़ करते हैं, लेकिन पहले आपसे दरख्वास्त है कि आप हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल के आइकॉन को प्रेस कर दें, ताकि हम आपके एंटरटेनमेंट के लिए हर पल आपकी स्क्रीन पर मौजूद रहें। ड्रामा सीरियल दास्तां। दास्तां एक रिवायती ड्रामा था। 1947 की हिजरत के तनाज़र में अक्सबंद किया गया। ये ड्रामा सीरियल रज़िया बट के नावल से माखूज़ था। इसमें एक खातून की वतन से मोहब्बत और हिजरत में उसको पेश आने वाली तकालीफ को बड़ी ही खूबसूरती से बयान किया गया है। उम्दा अदाकारी, बेहतरीन प्रोडक्शन और सबक आमोज़ कहानी बिल्कुल हमारी रिवायात के करीब तर। अदाकारों ने इतने डूब कर अदाकारी की कि उनका असल नाम ही भूल गया। सिर्फ किरदार जहनों पर नक्श हैं। आज भी हम सनम को बानो कहकर याद करते हैं। माशरती मसाइल, प्यार मोहब्बत और ख़ानदानी झगड़ों पर तो बेशुमार ड्रामास बनाए जाते हैं, लेकिन वतन की मोहब्बत और कौमी हीरोज़ पर ड्रामास बनाने का हमारे यहाँ फुकदान पाया जाता है। हालांकि इस हवाले से अवाम की जहन साजी भी बहुत ज़रूरी है, और दास्तान ने इस कमी को पूरा किया। ड्रामा सीरियल मोर महल। मोर महल में आपको ट्रेडिशनल लुक नजर आएगा। तारीखी तहजीब की अक्सबंदी में जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके इसे हकीकत के करीब तर कर दिया कि ड्रामा देखने वाला ये समझता है कि वो उस वक्त उसी तारीखी माहौल का जीता जागता हिस्सा है। 3 सदियों कबल के मुआशरे की अक्कासी करती ये मेगा ड्रामा सीरियल तारीख के उन इसरार और रमूज़ की गुत्थियाँ सुलझाती नजर आई जो आज का जहन तसव्वुर भी नहीं कर सकता कि ये शाहाना अदाएँ भी तारीख का हिस्सा रहीं। मोर महल पाकिस्तान की महंगी तरीन टीवी सीरियल्स में से एक है, जिसमें शाही मलबूसात से लेकर महंगे सर तक हर चीज़ का ख़ास ख्याल रखा गया है, ताकि तारीखी माहौल और इस दौर की हकीकी अक्कासी हो सके। ड्रामा सीरियल की कास्ट में सानिया सईद, हिना ख्वाजा बयात, फ़िज़ा अली और दीगर शामिल हैं। ड्रामा सीरियल मन्नत। मन्नत एक ऐसी मुनफरिद और अछूती कहानी है जो अपने ख्याल और मौजू के एतबार से मगर जानदार प्लॉट पर मबनी है। मन्नत तो हम परस्ती और बद्दुआओं के शिकार घरानों की एक ऐसी दास्तां है जिसे हर मर्द की किस्मत में जवान मौत मरना और हर बहू की किस्मत में बेवा होना लिखा है, जिसके यकीन और वहम, दुआ बद्दुआ, मोहब्बत और नफ़रत के दरमियान टकराव के नतीजे में ऐसे हालात पैदा होते हैं जिसे देखकर आपको रिवायात पर यकीन आ जाता है। सीरियल की अक्सबंदी लाहौर के अलावा पंजाब के एक और तारीखी शहर बहावलपुर में वाक़े खूबसूरत और अजीमुल शान इमारत नूर महल में भी की गई है। तारीखी और सकाफ़ती अहमियत का हामिल ये वही नूर महल है जिसे बरतानवी राज के दौरान शाही रियासत के नवाब सादिक खान ने अपनी बेगम के लिए बनाया था। इस महल की दास्तां भी दिलचस्प है कि नवाब साहिब ने अपनी जिस बीवी की खातिर ये अजीमुल शान और खूबसूरत महल तामीर करवाया, उसने यहाँ सिर्फ एक रात बसर की और दूसरे दिन शाही ख़ानदान समेत महल छोड़ दिया, क्योंकि महल के सामने बागात से मुल्हिक एक कब्रिस्तान भी था और बकौल उनके वो कब्रिस्तान में नहीं रहना चाहती थीं। इस ड्रामा सीरियल में उसी यादगार नूर महल के दिलकश और दिलफरेब मनासिर कैमरे की आंख से इस खूबी से अक्सबंद किए गए कि नाजरीन देखकर हैरान रह जाएं। ड्रामा सीरियल डाइजेस्ट राइटर। डाइजेस्ट राइटर एक रिवायती माहौल में रहने वालों की कहानी। इस ड्रामा की कहानी फरीदा की ज़िंदगी के गिर्द घूमती है, जो कि एक मिडिल क्लास लड़की है। गरीब माँ बाप के गैर मसावी सलूक और बेतहाशा पाबंदियों के बावजूद फरीदा अपनी सलाहियतों को बाहर आने से नहीं रोक सकी और उसने कहानियाँ लिखना शुरू कर दी। लेकिन क्या कहानियाँ लिखने से उसकी मुश्किलात का खात्मा हो गया? नहीं, बल्कि उसे वो मुकाम और दर्जा नहीं दिया गया और उसकी कहानियों को लोग अपने नाम से शाया करवाते रहे। सबा कमर ने फरीदा के किरदार में दरअसल आम औरत की तर्जुमानी की है कि किस तरह एक औरत को मुआशरे की सख्तियों को झेलना पड़ता है और अपना नाम बनाने के लिए किन आजमाइशों से गुजरना पड़ता है। ड्रामा सीरियल मात। मात की कहानी 2 बहनों एमन और समन के गिर्द घूमती है और समन का किरदार सबा कमर ने अदा किया है। बड़ी बहन एमन नज़ाकत, आजिज़ी और कुर्बानी का इस्तिआरा है, जबकि समन खुदगर्ज और लालची है
جسے اپنی خواہشوں کے علاوہ کسی اور چیز کی پرواہ نہیں، اور وقت کے ساتھ ساتھ اس کی خود غرضی کم نہیں ہوتی بلکہ بڑھتی جاتی ہے۔ مکالموں کی جاندار ادائیگی، چہرے کے تاثرات اور اپنی اداکاری سے صبا قمر نے اس منفی کردار میں جان بھر دی ہے اور ناظرین کو ایک لمحہ بھی اسکرین کے سامنے سے ہلنے نہیں دیا۔ یہاں تک کہ جب ایمن کی شادی ان کے کزن فیصل سے ہو جاتی ہے، اس وقت بھی اس کی نظر اپنی بہن کی خوشیوں پر ہوتی ہے۔ بالآخر وہ فیصل کو اپنی طرف مائل کرنے میں کامیاب ہو جاتی ہے۔ ڈرامہ سیریل بلقیس کور۔ بلقیس کور میں ایک روایتی ماحول کو دکھایا گیا۔ بلقیس کور کھری اور صاف بات کرنے والی دبنگ عورت ہے۔ بلقیس کور کا حکم ہی حرف آخر ہوتا ہے۔ بلقیس کور کے بہت سے فیصلوں سے اختلاف رکھنے کے باوجود اس کے بیٹوں، بیٹیوں اور شوہر کسی میں اتنی جرأت نہیں کہ وہ بلقیس کے سامنے اپنی چلا سکے، چاہے وہ زندگی کا کتنا ہی اہم فیصلہ کیوں نہ ہو۔ لیکن بلقیس کا چھوٹا بیٹا سلطان اپنی الگ فطرت کے باعث ماں کے خلاف جانے کی غلطی کر بیٹھا۔ ان سے خاندانی کاروبار میں شامل ہونے کی بجائے نوکری کو ترجیح دی۔ شادی کے لیے بھی خود ہی سوہا کو پسند کر بیٹھا، لیکن اس کے بعد اسے اس غلطی کی کیا سزا ملی؟ اور سوہا جو تعلیم یافتہ ہے، سلطان کی زندگی میں آ کر اسے کس کس طرح کے جان لیوا طوفانوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے، یہی اس کہانی میں دکھایا گیا ہے۔ ڈرامہ سیریل زندگی گلزار ہے۔ زندگی گلزار ہے میں کستانی اپنی 3 بیٹیوں کی اکیلے پرورش کرتی ہے، انہیں اعلیٰ تعلیم دلاتی ہے۔ اس کا شوہر جو بیٹے کی خاطر دوسری شادی کر لیتا ہے، اس سے الگ ہو چکا ہوتا ہے۔ خاتون اپنی بیٹیوں پر بہت محنت کرتی ہے اور ثابت کرتی ہے کہ اگر اولاد کی اچھی تربیت کی جائے تو بیٹیوں یا بیٹوں میں کوئی فرق نہیں۔ جو روایتی تربیت کشف کی ہوئی ہوتی ہے، وہ ساری زندگی اس کو اپنا خاصا بنائے رکھتی ہے۔ وہ ایک کامیاب کیریئر وومن ہوتی ہے، لیکن اندر سے معصوم اور دیکھنے میں بالکل سادہ، اور اس سادگی نے اس ڈرامے کو روایتی ڈراماز میں شمار کیا ہے۔ ڈرامہ سیریل الف۔ الف میں ایک روایتی محبت کی داستان بیان کی گئی ہے۔ اس ڈرامے میں روایتی پہناوے، رکھ رکھاؤ اور اللہ سے قربت کا احساس بہت ہی نمایاں طور پر ظاہر ہوتا ہے۔ اس میں حسن جہاں ڈرامے کے مرکزی کردار قلب مومن کی والدہ طاہا عبدالعلا اس کے والد ہیں، جو کہ ایک محقق خطاط گھرانے سے تعلق رکھتے ہیں، اور ان کے والد یعنی کہ قلب مومن کے دادا عبدالعلا خطاطی کا کام کرتے ہیں۔ یہ خاندان یہ کام پچھلی 10 پشتوں سے سر انجام دے رہا ہوتا ہے، جبکہ طاہا رومی کے مریدوں میں شامل ہوتا ہے اور ورلنگ درویشوں کی طرح اللہ کی محبت میں رقص کرتا ہے۔ وہ حسن جہاں کے عشق میں گرفتار ہوتا ہے۔ سب کے روکنے کے باوجود وہ طاہا سے شادی کر لیتی ہے۔ ڈرامہ سیریل در شہوار۔ در شہوار بھی ایک بہترین ڈرامہ تھا، جس میں ایک امیر اور تعلیم یافتہ بہو ایک متوسط طبقے کے سخت گیر سسرال میں بہت سی قربانیاں دے کر اپنے والد کی معاونت سے سب کا دل جیت لیتی ہے اور ایک لاڈلی بہو بن جاتی ہے۔ بعد ازاں اپنے والد کے لکھے خط وہ اپنی بیٹی کو دیتی ہے تاکہ وہ بھی اپنی گھر گھرستی اچھے طریقے سے چلا سکے۔ اور ڈرامہ سیریل بالکل روایتی فیملی کی عکاسی کرتا ہے۔ اب ایسے ڈراماز بنانا ناپید ہو چکے ہیں۔ ہمارے ملک میں ٹیلنٹ نہیں یا ہمارے پاس بجٹ نہیں کہ ہم بھی ایسے ڈراماز بنا سکیں۔ شاید ہمارے نجی چینل ساس بہو کے جھگڑوں سے باہر نہیں آنا چاہتے۔ زیادہ تر ڈراماز میں 2 شادیوں، متعدد افیئرز اور ایک دوسرے کے خلاف سازشوں کے علاوہ کچھ نہیں ہے۔ ڈرامہ سیریل آنگن۔ آنگن ایک روایتی کہانی پر مبنی ڈرامہ سیریل ہے، جس میں پرانا مگر شاندار دور دکھایا گیا ہے۔ آنگن کی کہانی خاندان کی خوشحالی سے بدحالی کی جانب ایک سفر کی انوکھی داستان ہے۔ 1940 کی دہائی میں اتر پردیش میں مقیم ایک ایسے خاندان کی کہانی جسے وقت نے تقسیم ہند سے قبل ہی تقسیم کر کے رکھ دیا، جہاں غلط فیصلوں، ذاتی تضادات، بدلتی سماجی اقدار، سیاسی نظریات اور اس خاندان کے بیچ میں درار کا سبب بن جانے والے بہت سے عناصر دکھائے گئے۔ اس ڈرامہ سیریل میں پرانا زمانہ، ونٹیج ڈریسز اور ونٹیج بلڈنگز بھی دکھائی گئیں۔ رسم و رواج، مدھر موسیقی، قدیم گاڑیاں اور دیہاتی ماحول بہت ہی خوبصورت انداز میں دکھایا گیا ہے۔ تو ویورز، یہ تھا ہمارا آج کا کاؤنٹ ڈاؤن، جو کہ ٹریڈیشنل ڈراماز پر مبنی تھا۔ ملتے ہیں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔